अम्मी जाने के लिए उठकर खड़ी हो गई और मुझे कहा कि फ्रेश होकर नीचे आओ और नाश्ता कर लो। अम्मी जाने लगी तो मैं पीछे से इनसे लिपट गया और बोला, आज तो अपना नाश्ता करवा दो, आज तो तुम चली जाओगी, फिर पता नहीं कब मौका मिले। वो बोली, कामी बहुत बदतमीज हो गई हो तुम। मैंने कहा, अब तो ये बदतमीजी करने में मजा आता है। वो मुस्कुरा कर बोली, मुझे छोड़ो। मैंने इनको अपनी तरफ घुमाया और इनको अपने साथ लगा लिया और इनके साथ प्यार करने लगा। इसके बाद हम मैच खेलने लगे। तकरीबन आधे घंटे के बाद हम फ्री हुए। इसके बाद वो नीचे चली गई। मैं भी उठकर वॉशरूम में नहाने चला गया। नहाने के बाद मैं चेंज करके नीचे आया तो उन्होंने भी नहा लिया था और किचन में नाश्ता बना रही थी। मैं किचन में गया और बोला, आज बहुत मजा आया। इन्होंने कहा, मुझे भी बहुत मजा आया। मैंने कहा, मेरा दिल तो अभी और कर रहा था। इन्होंने कहा कि अभी टाइम कम है, फिर अभी तुम्हारी बहनें भी आ जाएंगी। चलो अब मेरे पीछे से हटो और टेबल पर जाओ, मैं गरम गरम नाश्ता लेकर आती हूँ। वो मुझे किचन से बाहर निकालते हुए बोली, अच्छा बस अब तुम जाओ यहाँ से। मैं बाहर आ गया और टीवी ऑन करके नाश्ते का इंतजार करने लगा। इसी दौरान बेल बजी। मैं दरवाजा खोलने गया तो गोगी और पलक भी कॉलेज से आ गई थी। दोनों ने मुझे हाय किया और अंदर आ गई। अम्मी टेबल पर नाश्ता रख रही थी। पलक बोली, लो भाई, यहाँ तो अभी नाश्ता ही चल रहा है। भाई आज इतना लेट नाश्ता? मैंने पलक से कहा, यार आज आंख लेट खुली और अम्मी ने भी नहीं उठाया। अम्मी किचन से बाहर निकली और बोली, चलो तुम दोनों फ्रेश होकर आओ और घर की सफाई भी करनी है। कामी तुम भी जल्दी से नाश्ता करो और शॉप पर जाओ और शाम को जल्दी आ जाना, हमें स्टेशन छोड़कर भी आना है। मैंने नाश्ता किया, ऊपर रूम में आकर चेंज किया और आया तो खाला लाउंज में बैठी थी। मैंने खाला को हाय किया। खाला ने मुझे देखते हुए कहा, भांजे कैसे हो? मैं बोला, खाला आपके सामने हूँ। खाला बोली, भांजे बहुत फ्रेश और स्मार्ट लग रहे हो, आज कोई डेट तो नहीं है? मैं बोला, नहीं खाला, डेट तो आपके साथ मारनी है। खाला अम्मी की तरफ देखते हुए, बाजी देखो, अपनी औलाद को खाला के साथ डेट मारेगा। अम्मी बोली, शर्म करो, तुम्हारी खाला है। मैं बोला, अम्मी डेट मारना बुरी बात है? खाला तो हम सबकी लाडली खाला है। अम्मी बोली, अच्छा अब ज्यादा बातें नहीं करो और शॉप पर जाओ। खाला बोली, भांजे तुमको तो मैं बाद में देखती हूँ, अभी तो तुम शॉप पर जाओ। बाजी को जाने दो, फिर तुमसे हिसाब किताब बराबर करती हूँ। मैंने मुस्कुरा कर कहा, ओके जी, अभी तो जा रहा हूँ। और ये कहते हुए मैं घर से बाहर आया और बाइक घर से निकाली और शॉप की तरफ रवाना हो गया। शॉप पर कस्टमर के साथ बिजी था कि मोबाइल पर मैसेज ट्यून बजी। मोबाइल देखा तो पलक का मैसेज था, भाई कब तक आएंगे, अम्मी पूछ रही हैं। मैंने जवाब दिया, पलक अभी बताता हूँ, जरा कस्टमर से फ्री हो जाऊं। पलक बोली, ओके भाई। थोड़ी देर के बाद फ्री हुआ और टाइम देखा तो 5 बज रहे थे। मैंने पलक को मैसेज किया, हाँ अब बोलो। पलक, जी भाई, अम्मी कह रही थी कि आप जल्दी आ जाएं। हाँ मैं जल्दी आ जाऊंगा, ट्रेन तो 9 बजे की है। अम्मी कहाँ है? पलक ने जवाब दिया, अम्मी खाला और गोगी बाजार गई हैं। मैंने कहा, अच्छा। पलक ने कहा, भाई एक और बात पूछूं, नाराज तो नहीं होगे? मैं बोला, नहीं पूछो, क्यों नाराज होऊंगा? पलक बोली, भाई ये बात सामने पूछने की हिम्मत नहीं होती, इसलिए मैसेज पर पूछ रही हूँ। मैं बोला, जी जी, जो पूछना है पूछ लो। पलक बोली, भाई कल अम्मी बहुत गुस्से में थी जब मैं आपकी अलमारी से कैमरा निकाल रही थी। अम्मी ने आपसे कोई बात की इस बारे में? तो मैं बहुत परेशान हूँ, पता नहीं अम्मी मेरे और आपके बारे में क्या सोचेंगी। मैंने कहा, नहीं नहीं, परेशान ना हो, अगर अम्मी को कोई शक होता तो तुमसे कुछ कहती, इसलिए परेशान ना हो, परेशानी की कोई बात नहीं है। पलक बोली, आप भी तो मेरे पीछे ऐसे खड़े थे। मैंने कहा, यार मैं तो तुमको कैमरा ढूंढ कर दे रहा था। अच्छा ये बताओ कैसा लग रहा था मैं जब तुम्हारे पीछे खड़ा था? पलक बोली, भाई डर लग रहा था और कुछ अजीब सा लग रहा था और ये सोच रही थी कि आपको क्या हो गया है। मैंने कहा, यार डरने की क्या बात है, और मैं तो पीछे ही खड़ा था, कुछ किया तो नहीं। पलक बोली, मतलब? मैंने कहा, मतलब ये कि बहन के पीछे खड़ा था, बस कुछ ज्यादा टच हो गया था। पलक बोली, बहुत ही ज्यादा टच थे, इसलिए मुझे डर लग रहा था। मैंने कहा, अब इसमें डरने की क्या बात है, तुमको अच्छा नहीं लग रहा था? पलक ने कहा, पता नहीं भाई, बस डर लग रहा था। और आप रात को रूम में ऐसे करते हैं जिस तरह इस दिन कर रहे थे।
میں نے کہا کیا کر رہے تھے؟ پلک نے کہا آپ ٹراؤزر نیچے کر رہے تھے۔ میں نے کہا پلک بس موبائل پر ایک انگلش مووی کا کلپ آیا تھا تو اس لیے۔ پلک نے کہا انگلش مووی کا کلپ دیکھ کر آپ یہ کرتے ہیں؟ میں نے کہا تم دیکھو گی کلپ تو ایسے ہی کرو گی۔ پلک نے کہا نہیں جناب، مجھے نہیں دیکھنا ایسا کلپ، اور ہاں یاد آیا ایک بات اور پوچھنی تھی۔ میں نے کہا ہاں پوچھو۔ آج آپ کے روم کی صفائی کر رہی تھی تو امی کے جالی دار کپڑے آپ کے بیڈ کے پاس سے ملے، اور جب آپ اور گوگی گھر میں اکیلے تھے گوگی کے کپڑے لاؤنج میں پڑے تھے۔ یہ سب کیا ہے؟ اس کا میسج پڑھتے ہی میں نے سوچا اب اس کو کیا بتاؤں کہ صبح میچ کھیلا ہے، سوتیلی امی جاتے ہوئے اپنے کپڑے میرے کمرے میں چھوڑ گئیں، اب اس بات کا کیا جواب دوں؟ ان دونوں نے تو کام خراب کر دیا، اب اس پلک کو کیا جواب دوں؟ اسی دوران پلک کا میسج آیا ہے۔ اس نے کہا بھائی کیا ہوا، چپ کیوں ہو گئے؟ میں نے کہا ہو سکتا ہے میرے کپڑوں کے ساتھ آ گئی ہوں کیونکہ امی میرے دھلے ہوئے کپڑے میرے کمرے میں رکھ کر گئی تھی۔ میں نے کہا کیا تم نے وہ کپڑے امی کو دے دیے؟ پلک نے کہا نہیں، میں نے وہ آپ کی الماری میں رکھ دیے۔ میں نے کہا چلو اچھا کیا۔ تو پلک نے کہا تو کیا آپ امی کو واپس کریں گے؟ میں نے کہا ان کی الماری میں رکھ دو۔ پلک نے کہا ہاں یہ ٹھیک رہے گا۔ پلک نے کہا بھائی آپ روم میں ایسا نہ کیا کریں، اچانک کوئی آ جائے تو پھر آپ کو اس حالت میں دیکھ لے گا۔ میں نے کہا تو کمرے کا دروازہ بجا کر آنا چاہیے تھا نا، اگر میں روم میں بغیر لباس کے ہوتا ہوں تو۔ پلک نے کہا بھائی آپ کتنے بے شرم ہیں، روم میں بغیر لباس کے سوتے ہیں۔ میں نے کہا کیوں، اپنے روم میں جیسے مرضی رہو۔ اس نے کہا یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے کہا تم کو کیسے لگا مجھے دیکھ کر؟ پلک نے کہا شرم آ رہی تھی کہ آپ پتہ نہیں یہ کیا کر رہے ہیں۔ میں نے کہا چلو کبھی بتا دوں گا کہ کیا کر رہا تھا۔ پلک نے کہا آخر کب؟ او اچھا، تو پلک بھی آہستہ آہستہ سب جاننا چاہتی تھی، تو یہ تو اچھی بات ہے۔ یہ سوچتے ہوئے میں نے اس کو جواب دیا۔ میں نے کہا جب تم واپس آ جاؤ گی۔ پلک نے کہا نہیں، جب آپ کا موڈ ہو تو بتا دیجیے گا، اور میسج پر ہی بتائیے گا، مجھے شرم آئے گی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پلک نے کہا امی اور خالہ آ گئی ہیں، اوکے بائے۔ میں نے کہا اوکے۔ اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ پلک بھی مزہ دینے پر راضی ہو جائے گی۔ اسی دوران کسٹمر آ گئے اور میں ان میں بزی ہو گیا۔ گھڑی کی طرف دیکھا تو 6 بج رہے تھے۔ میں نے اسلم صاحب جو کہ میری شاپ کے قابل اعتماد ملازم ہیں ان کو بتایا کہ میں جا رہا ہوں، آپ شاپ بند کر دیجیے گا، اور گھر کی طرف چل پڑا۔ گھر پہنچ کر بیل دی تو پلک گیٹ کھولنے آئی۔ پلک نے گیٹ کھولا تو اس کو دیکھ کر میں نے کہا اوہ کیا بات ہے سویٹی۔ پلک نے بلیک جینز اور اس پر پنک کرتی پہنی ہوئی تھی، کرتی اوپر سے ٹائٹ تھی۔ پلک کے کچھ زیادہ ہی ابھرے ہوئے لگ رہے تھے۔ مجھے ایسے دیکھتے ہوئے بولی بھائی کیا ہوا ہے، ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ میں بولا بہت پیاری لگ رہی ہو، دل کر رہا ہے گود میں اٹھا لوں اپنی گڑیا کو۔ پلک بولی جناب اب بڑی ہو گئی ہوں، گود میں اٹھانے والی نہیں ہوں۔ وہ بولا میں تو اٹھا سکتا ہوں۔ پلک بولی اچھا اٹھا لیجیے گا، ابھی اندر آئیں، امی ابو آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ میں نے بائک سٹینڈ پر کھڑی کی اور اندر آ گیا۔ ابو بولے بیٹا جلدی سے فریش ہو جاؤ پھر ہمیں چھوڑ آؤ۔ میں بولا جی بس ابھی آیا۔ میں روم میں آیا اور فریش ہو کر نیچے آ گیا۔ امی بولی پلک بھائی کے ساتھ مل کر گاڑی میں سامان رکھو۔ میں نے امی کا ہینڈ کیری اٹھایا۔ یہ وہی ہینڈ کیری تھا جس کی وجہ سے امی مجھ سے کلوز ہوئی تھی، اور میں پلک مل کر سامان رکھنے لگے، اور اس دوران میں نے پلک کو ٹچ کیا، اور بیک سے بھی جب موقع ملتا میں دیکھ لیتا تھا۔ پلک تو آج بہت ہی اچھی لگ رہی تھی۔ پلک نے کوئی ری ایکشن نہیں دیا، اس کا مطلب پلک بھی مزہ لے رہی تھی۔ ہم دونوں نے مل کر سب سامان رکھ دیا۔ امی اور پلک عبایا پہن کر تیار ہو گئیں۔ پلک عبائے میں تو اور بھی پیاری لگ رہی تھی۔ ابو بولے چلو دیر ہو رہی ہے۔ امی خالہ اور گوگی سے ملی اور مجھے کہا کامی خالہ اور گوگی کا خیال رکھنا اور شاپ سے جلدی آنے کی کوشش کرنا۔